राजिंदर सिंह बेदी का अफसाना लाजवंती। लाजवंती का पस मंज़र तक़सीम हिंद के बाद के हालात हैं। मुल्क के बंटवारे के बाद बड़े पैमाने पर हिजरत का अमल शुरू हुआ। नतीजे के तौर पर मुल्क के सामने कई मसाइल दरपेश थे। सबसे बड़ा मसला महाजरों को बसाने का था। उस वक्त एक तहरीक चल रही थी जिसको चलाने वाले सुंदर लाल थे। उन्होंने कहा कि इस बंटवारे में जितनी भी औरतें दूसरे मुल्क में चली गईं या वहाँ से अब वापस आ रही हैं, तो यहाँ पे लोग उनको धुतकार रहे थे। कोई अपनी बहू बेटियों को पहचान नहीं रहा था। उनको मिसालें दी जाती कि जब सीता राम के पास वापस आई थी तो राम ने उसको बसाया था। तो फिर एक धोबी जो है वो अपनी बीवी को कहता है, राम ने बसाया था, मैं राम नहीं हूँ, मैं नहीं बसा सकता तुम्हें। तो लोग जो हैं वो अपनी बहू बेटियों को बसा ही नहीं रहे थे, कुछ तो पहचानने से इनकार कर रहे थे, क्योंकि जो मुल्क का बंटवारा हुआ था उसमें सिर्फ शहीदों का खून ही शामिल नहीं था, उनमें कई बहू बेटियों की इस्मत और उनकी जो है तकद्दुस की पामाली भी शामिल थी इसमें, उनकी कुर्बानी भी ये शामिल थी। उस वक़्त सुंदर लाल ने एक तहरीक चलाई कि जो औरतें दूसरे मुल्क से वापस आ रही हैं उनको बसाना चाहिए, उनको दिल में जगह देनी चाहिए, उनको दिल में बसाओ, उनको घरों में बसाओ। ये तहरीक वो चला रहा था। असल में सुंदर लाल की बीवी लाजवंती है और वो भी जो है वो मुल्क पार चली गई है, सरहद पार चली गई है, दूसरे मुल्क में चली गई है। तो वो उसको ढूँढने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन उसको अभी तक वो मिली नहीं है। तो वो लोगों के अब उसका जो उसे अपनी बीवी याद आती है, जब वो थी तब तो वो ज़ुल्म करता था, तब वो मारता भी था, तब वो उसकी इतनी कदर नहीं करता था। लेकिन अब वो नहीं है, तो वो जो इस बारे में जो है दूसरों को भी बताने की कोशिश करता है कि वो दुखी है और वो उसका दुःख जो है वो ज़माने का दुःख बन जाता है। वो सबको इस तरफ लाने की कोशिश करता है कि जो बहू बेटियाँ वापस आ रही हैं इन्हें बसाना चाहिए। तो ये प्रोग्राम शुरू करता है। पहले पहल तो इसकी बहुत से लोगों ने मुखालफत की, ख़ास तौर पे मजहबी अदारों की तरफ से मुखालफत हुई, लेकिन प्रोग्राम जब शुरू हुआ तो लोग धीरे धीरे हाथ बटाने लगे। दिल में बसाओ प्रोग्राम दरअसल इन्हीं औरतों का ही था जो सरहद के पार चली गई थी। एक दिन इसको इतला मिलती है कि जो इसकी बीवी है उसको वाघा सरहद पे देखा गया है। तो ये तैयार होता है उसको ले जाने के लिए। तब तक उसकी बीवी आ जाती है। जो वहाँ पे सोर्सेस से ट्रक में आती थी तब औरतें दोनों हुकूमतें जो हैं एक तरफ से दूसरी तरफ भेज रही थी, जब हालात कुछ नॉर्मल हुए थे तो तब। तो जब वो आता है तो फिर वो पहले वाला सुंदर लाल नहीं रहता। वो सोचता है कि ये जो वापस आ रही हैं बहू बेटियाँ, इनके सामने कोई भी सख्त बात ना की जाए, इनके माजी की बात ना की जाए, इनका दिल ना दुखे और इनके साथ बहुत ही नरमी से पेश आया जाए। वही लाजवंती जिसको वो गुस्से में सब कह लेता था, मार लेता था, पीट लेता था, लेकिन अब जो है वो उसको देवी कहना शुरू हो गया है। अब वो चाहती है कि वो इसको बताए वहाँ के हालात, वहाँ वो क्या गुजार के आई है, उसके दिन कैसे गुजरे, उसके साथ क्या बीती, लेकिन वो उसको ये कह के चुप करा देता है, छोड़ो क्या रखा है बीती बातों में, छोड़ो क्या रखा है बीती बातों में। तो वो सुनता नहीं है। वो तो चाहता है कि इसका जो दिल है वो कमज़ोर ना पड़े या अपने जो मुश्किल हालात हैं उनको ये याद ना करे। लेकिन जो अब लाजवंती है वो अपने हालात बताना चाहती है। वो चाहती है कि इसको पता चले मैं किन हालात से होके आई हूँ। ये और वो जब उसकी बात उसके दिल में रहती है तो वो एक तरह से जो है बयान नहीं जब कर पाती, तो इसके लिए ये लम्हा बड़ा होता है नाकाबिले बर्दाश्त। वो कभी तो पहले-पहले वो खुश होती है कि इसका रवैया मेरे साथ अच्छा है, फिर वो इस खुशी पे भी शक करती है कि इसका रवैया मेरे साथ क्यों अच्छा है, कहीं ये मुझे छोड़ने तो नहीं वाला है या कहीं ये अब मुझसे वो पहले जैसी मोहब्बत नहीं करता है या इसका मुझे पहले वाला दर्जा नहीं देता या बीवी नहीं समझता है अब क्या। तो वो इस परेशानी में, इस मोहब्बत और प्यार में भी शक को ढूंढ-ढूंढ के नफसियाती हो जाती है और सुंदरलाल भी नफसियाती हो जाता है। वो नफसियाती क्यों होता है, वो अब उसको देवी कहता है, वो हर तरह के उसके मामलात और एक्ट ही उसके सामने इस तरह के करता है कि वो
خود بھی جو ہے وہ بہت عجیب ہو گیا ہے۔ تو یہ جو کہانی ہے یہ انسانی المیے کی ہے جو ذہن و دماغ پر بڑا عجیب تاثر چھوڑتی ہے۔ لاجونتی ذہن کے گوشے گوشے میں بس جاتی ہے۔ اس کے کردار کی ہر ادا بھولے نہیں بلائی جاتی۔ سوال یہ ہے کہ عورت کیا چیز ہے؟ بس کسی کے ہاتھ لگتے ہی وہ باقی نہیں رہتی جو پہلے رہتی ہے۔ راجندر سنگھ بیدی نے شرم و حیا کے مسائل کو، عفت و ناموس کے نظریے کو، عورت کے تقدس کے معاملے کو سیاق و سباق دیگر برتنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اس نے کہا ہے کہ ضرورت نہیں ہے، اس کو پچھلے ماضی کی جو ہے وہ بات نہ یاد کرائی جائے، اور خود بھی افسانے کے اندر اس نے ایسی کوئی تفصیل نہیں لکھی کہ جس سے جو ہے وہ عورتوں کے جذبات جو ہیں وہ مجروح ہوں۔ اس افسانے سے ایک اقتباس ہے: لاجونتی کے من کی من ہی میں رہی، وہ کہہ نہ سکی ساری بات۔ وہ اپنے بدن کی طرف دیکھتی رہی جو کہ بٹوارے کے بعد اب دیوی کا بدن ہو چکا تھا، لاجونتی کا نہ تھا۔ وہ خوش تھی، بہت خوش تھی، لیکن ایک ایسی خوشی میں سرشار جس میں ایک شک تھا، وسوسے۔ وہ لیٹی لیٹی اچانک بیٹھ جاتی، جیسے انتہائی خوشی کے لمحوں میں آہٹ پا کر ایکا-ایکی اس کی طرف متوجہ ہو جائے۔ جب بہت سے دن بیت گئے تو خوشی کی جگہ پورے شک نے لے لیا۔ اس لیے نہیں کہ سندر لال بابو نے وہی پرانی بدسلوکی شروع کر دی تھی، بلکہ اس لیے کہ وہ لاجو سے بہت ہی اچھا سلوک کرنے لگ گیا، ایسا سلوک جس کی لاجو متوقع نہیں تھی۔ وہ سندر لال کی وہی پرانی لاجو ہونا چاہتی تھی جو گاجر سے لڑ پڑتی اور مولی سے مان جاتی، لیکن اب لڑائی کا سوال ہی نہ تھا۔ سندر لال نے اسے محسوس کرا دیا جیسے وہ لاجونتی کوئی کانچ کی چیز ہے جو چھوتے ہی ٹوٹ جائے گی، اور لاجو آئینے میں اپنے سراپا کی طرف دیکھتی اور آخر اس نتیجے پر پہنچی کہ وہ تو سب کچھ ہو سکتی ہے پر لاجو نہیں ہو سکتی۔ وہ بس گئی ہے پر اجڑ گئی ہے۔ سندر لال کے پاس اس کے آنسو دیکھنے کے لیے آنکھیں نہیں اور نہ آہیں سننے کے لیے کان ہے۔ افسانہ لاجونتی ایک چھوئی موئی عورت کا ایسا مسئلہ بن جاتا ہے جو بسنے کے بعد بھی اجڑی ہوئی ہے۔ اس کی بشری عظمت بحال نہیں ہو پاتی۔ اس کا خیال ہے کہ افسانہ نگار نے بین السطور میں گرچہ اثباتی انداز فکر اختیار کرنے کی کوشش کی ہے، تاہم ہندوستانی معاشرے کی تہذیبی روایات کے پس منظر سے ابھرنے والے المیے پر وہ پردہ ڈالنے سے قاصر ہے۔ یہ نکتہ بھی کسی حد تک درست ہے، لیکن یہاں مسئلہ محض کسی عورت کے سماجی مرتبے کی تجدید کا نہیں بلکہ نفسیات کا ہے۔ معاشرے میں ایسی مثالیں موجود ہیں کہ نہایت ہی آوارہ عورتوں کے لیے بھی یہاں گنجائش نکالی گئی ہے۔ نہ صرف سماج نے بلکہ ان کے شوہروں نے بھی انہیں پوری طرح قبول کر لیا ہے، لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ لاجونتی کا شوہر سندر لال بظاہر اسے قبول کرنے اور پہلے سے زیادہ عزت دینے کے باوجود وہ مقام نہیں دے پاتا جس کی صرف لاجونتی ہی نہیں بلکہ ہر عورت تمنا کرتی ہے۔ اب لاجونتی شوہر کے گھر میں رہنے کے باوجود اس کی بیوی سے زیادہ ایک دیوی کا روپ اختیار کر چکی ہے جو اسے پسند نہیں۔ یہ عورت کا نفسیاتی مسئلہ ہے جسے بیدی نے بڑی چابک دستی سے اس افسانے میں پیش کیا ہے۔ یہاں ایک سوال یہ بھی ابھرتا ہے، آخر لاجونتی اپنے شوہر سے برے سلوک کی کیوں تمنا کرتی ہے؟ پہلے سے زیادہ عزت و احترام پانے کے باوجود کیوں غیر مطمئن ہے؟ جواب بہت سیدھا ہے، یعنی خود لاجونتی کا ذہن صاف نہیں ہے۔ اس کے ساتھ جو واقعات گزر چکے ہیں وہ اس کے ذہن سے محو نہیں ہوتے، اور شوہر کے بہترین سلوک کے باوجود وہ ان واقعات کو نہیں بھول پاتی ہے جو اس پر گزر چکے ہیں۔ گویا اس طرح سے وہ نفسیاتی مریض بن چکی ہے، جو اسے ہونا ہی چاہیے تھا۔ شاید افسانے کا نام لاجونتی بھی اسی سبب سے ہے کہ وہ اپنے شوہر سے زیادہ حساس ہے اور ایک ایسی عورت ہے جو عزت و ناموس کے تمام رموز و نکات سے نہ صرف واقف ہے بلکہ اپنے آپ کو اس کا ایک منبع بھی بنانا چاہتی ہے۔